अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हमारे चैनल के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, आज की ये वीडियो एक अहम मौजू पर है, यानी मियाँ बीवी के ताल्लुकात पर। मियाँ बीवी दो ख़ानदानों के राब्ते का सबब भी होते हैं और राब्तों के टूटने का सबब भी होते हैं। मियाँ बीवी राज़ी हो तो ख़ानदान चलते हैं, अगर मियाँ बीवी राज़ी ना हो तो ख़ानदान एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि शौहर को बीवी के पास कब कब जाना चाहिए। इंशाअल्लाह सुनने वालों के लिए ये वीडियो बहुत मुफीद साबित होगी। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप साथ में मौजूद जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी दबा दें, ताकि आपको हमारी रोज़ आने वाली वीडियोस बर वक्त मिल सके और आप उनसे फ़ायदा हासिल कर सकें। अब आते हैं हम अपने आज के असल मौजू की तरफ। इंसान दो चीज़ों से मिलकर बनता है, रूह और जिस्म से। रूह ना हो तो जिस्म बेकार, और रूह हो और जिस्म ना हो तो रूह किसी काम की नहीं रहती। इंसानी जिस्म की भी कुछ ज़रूरियात है, इंसानी रूह की भी कुछ ज़रूरियात है। रूह की ग़िज़ा रूहानियत में है। बंदा नेक काम करे, रब की मान कर चले, बेचैन रूह को करार देने के लिए अल्लाह के करीब हो, अल्लाह को याद करे, ज़िक्र अज़कार करे, नमाज पढ़े, यकीनन उससे रूह खुश होगी। रूह के अलावा जिस्म भी है। जिस्म को गर्मी लगती है, इसके लिए ठंडक है। लोग पंखा चलाते हैं, एसी चलाते हैं और कूलर चलाते हैं ताकि जिस्म को राहत मिले, और जब जिस्म को सर्दी लगती है तो आग लगा दी जाती है, रजाई बिछाई जाती है, कंबल ओढ़ा जाता है। इसी तरह जिस्म को भूख भी है और प्यास भी। भूख लगे तो इंसान खाना खाता है, पानी पीता है, जिस्मानी ज़रूरतों को पूरा करता है। जिस तरह इंसानी जिस्म को भूख प्यास लगती है, उसी तरह इंसानी फितरत में अल्लाह तबारक व तआला ने शहवत भी रखी है। कुछ लोग जिस्म की शहवत को पूरा करने के लिए नाजायज कामों की तरफ तवज्जो होते हैं, नाजायज कामों की तरफ चले जाते हैं, हराम कारियां शुरू कर देते हैं। तो दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी लोग हैं जो जिस्म की ईमान की तरह हिफाजत करते हैं और किसी गलत काम की तरफ नहीं जाते। वो शादी करते हैं और जिंदगी सुन्नत के मुताबिक गुजारते हैं। बाज लोग रूहानियत की तरफ जाए तो फिर भी बीवी को भूल जाते हैं, और बाज दुनियावी कामों में लग जाते हैं, तब भी बीवी को भूल जाते हैं। ये बात ठीक नहीं। इस्लाम जिंदगी के हर मोड़ पर रहनुमाई करता है। इस्लाम बीवी के हुकूक का भी ख्याल रखता है। बीवी से ज्यादा दूरी अच्छी नहीं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, एक औरत हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के खिदमत में पेश हुई और अर्ज करने लगी, अमीरुल मोमिनीन, मेरा शोहर दिन के वक्त रोज़ा रखता है और शाम के वक्त इबादत में गुजार देता है, कुछ उसे समझाइए। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु उस औरत का शिकवा और शिकायत न समझ सकी कि ये औरत कहना क्या चाहती है। औरतों को अगर शोहर की शिकायत भी लगानी हो तो उन्हें यही उसूल अपनाने चाहिए। खाविंद का सारा कट्टा छट्टा नहीं खोलना चाहिए। शिकायत ऐसी हो कि शोहर महसूस भी ना करे। बहरहाल हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु औरत की बात सुनकर सोचने लगे कि औरत क्या कहना चाह रही है। उस वक्त हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु बैठे थे। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हजरत काब रजी अल्लाह अन्हु से पूछा, ये औरत क्या कह रही है? आपने फरमाया, ये औरत शौहर का गिला कर रही है कि इसका शौहर इसे वक्त नहीं देता, यानी रात इसके पास नहीं गुजारता, उसकी जिस्मानी ज़रूरत पूरी नहीं करता, रात इबादत में गुजार देता है और दिन रोज़ा रख कर गुजार देता है। आपने उसके शौहर को बुलाया और पूछा, तुम बीवी को वक्त क्यों नहीं देते? शौहर ने इबादत का तज़किरा किया तो आपने फरमाया, बीवी को वक्त दो। हजरत काब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उससे कहा, आप हर 3 दिन बाद बीवी के पास जाया करें। बीवी का भी हक है। इबादत अपनी जगह, बीवी अपनी जगह, दोनों चीज़ें साथ साथ लेकर चलें। इसी तरह का एक और वाक़या हदीस शरीफ में आता है, जिसे इमाम बुखारी ने नकल किया। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उम्र इब्न आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा बयान करता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला, क्या मुझे ये नहीं बताया गया कि तू दिन को रोज़ा रखता है
اور رات کے وقت قیام کرتا ہے؟ میں نے عرض کی کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، بات تو ایسی ہی ہے، یعنی میں دن کو روزہ رکھتا ہوں اور رات کو قیام کرتا ہوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ایسا نہ کرو، بلکہ روزہ بھی رکھو اور افطار بھی کرو، یعنی کبھی چھوڑ بھی دیا کرو اور قیام بھی کیا کرو اور سویا بھی کرو، اس لیے کہ تیرے جسم کا تجھ پر حق ہے، تیری آنکھ کا بھی تجھ پر حق ہے اور تیری بیوی کا بھی تجھ پر حق ہے۔ دیکھیں دوستو، اسلام بیوی کا حق بتا رہا ہے، اسلام آپ کا بھی حق بتا رہا ہے اور اسلام جسم کا بھی حق بتا رہا ہے۔ اسلام یہ سب حقوق بتا کر عبادت کی طرف بھی توجہ دلا رہا ہے۔ کبھی روزہ رکھو، کبھی افطار کرو۔ اسلام میاں نہ روی والا دین ہے۔ اسلام بتا رہا ہے کہ خاوند پر بیوی کا یہ حق ہے کہ خاوند اس کے پاس رات گزارے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، جب کسی مرد کی بیوی ہو تو اس پر لازم ہے اور ضروری ہے کہ اس کے پاس کوئی عذر نہیں تو وہ 4 راتوں میں سے ایک رات اس کے پاس بسر کرے۔ یہاں 2 باتیں اہم ہیں، ایک وہ لوگ جو گھر سے دور ہے اور دوسرے وہ لوگ جو گھر کے قریب ہے۔ ان کے لیے کیا حکم ہے؟ جو گھر سے دور ہے اور کمائی کے لیے گئے ہوئے ہیں یا فوجی ہے اور سرحد پر پہرے دیتے ہیں، انہیں جلدی چھٹی نہیں ہوتی تو انہیں چاہیے کہ وہ 4 ماہ بعد اپنی بیوی کے پاس جائے، کچھ وقت اپنی بیوی بچوں کے ساتھ کاٹ کر پھر واپس جائے۔ اس کی مثال حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور سے ملتی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں جو لوگ گھر سے دور تھے یا سرحد پر تھے تو آپ نے ان کے لیے 4 ماہ بعد چھٹی رکھی تھی۔ چنانچہ یہ واقعہ مشہور ہے کہ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا فوجیوں کے بارے میں حکم یہی تھا کہ انہوں نے فوجیوں اور سرحدی محافظوں کے لیے یہ مقرر کیا تھا کہ وہ اپنی بیویوں سے 4 مہینے تک دور رہے۔ جب یہ مدت پوری ہو جاتی تو انہیں واپس بلا دیا جاتا اور ان کی جگہ دوسروں کو بھیج دیا جاتا، اور جو لوگ قریب ہے روز گھر جاتے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ حالت حیض میں بیویوں کے پاس نہ جائے۔ بعض لوگوں کو یہ علم ہی نہیں ہوتا کہ حالت حیض میں بیویوں کے پاس جانا ٹھیک نہیں۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، مہینے میں عورت کے 10 دن حیض کے ہوتے ہیں۔ ان 10 دنوں میں عورت پر نماز روزہ معاف ہوتا ہے۔ نماز کی اس پر قضا نہیں، البتہ روزے کی اس پر قضا ہے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، تفصیل یہ ہے کہ اگر حیض اپنی پوری مدت یعنی 10 دن میں ختم ہو تو خون منقطع ہوتی ہی غسل سے قبل عورت سے ہم بستری درست ہے۔ بہتر یہ ہے کہ غسل کے بعد ہم بستری کی جائے، اور اگر 10 دن سے پہلے ماہواری ختم ہو جاتی ہے تو خون کے موقوف ہوتے ہی ہم بستری درست نہیں، بلکہ حیض ختم ہونے کے بعد جب عورت غسل کر لے یا ایک نماز کا وقت گزر جائے جس میں غسل کر کے کپڑے پہن کر نماز شروع کر سکیں، اس کے بعد ہم بستری درست ہوگی۔ جو لوگ گھر میں ہوتے ہیں انہیں یہ خیال کرنا چاہیے کہ وہ اپنی عورتوں پر سختی نہ کریں۔ حیض کے دنوں میں عورتوں پر نماز معاف ہے، البتہ روزے کی قضا ہے۔ حالت حیض میں اس کے پاس جانا بھی ٹھیک نہیں۔ ان دنوں کے علاوہ عورتوں کے پاس جانا چاہیے، ان کی بھی جسمانی حاجات ہوتی ہیں، ان کی جسمانی ضرورتوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ ہر کام کا اسلام نے وقت مقرر کیا ہے، ہر کام اسی وقت میں کرنا چاہیے۔ کسی ایک چیز کا ہو کر رہ جانا اسلام کا مزاج نہیں۔ اسلام کے مزاج کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔